अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फारूक बुज़दार। क्या आपने कभी सोचा वेस्ट को, यूरोप को या दुनिया के मुख्तलिफ मीडिया के लोगों को एक लड़की, एक ख़ातून के पर्दा करने से क्या मसला है? आखिर होता क्या है? जब दुनिया में इतनी बुराइयां हैं, जब दुनिया में इतनी अच्छाइयां हैं, उनका वो ज़िक्र नहीं करते, या बुराइयों से वो कहते हैं हमें कोई लेना देना नहीं है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, दुनिया में कोई कुछ बोले। फिर एक हिजाब के ऊपर सारी लड़ाई क्यों शुरू हो जाती है? आखिर क्या वजह है? दोस्तों, जब एक खातून हिजाब लेती है ना, तो मिलियन नहीं बल्कि बिलियन यूएस डॉलर की जो कंपनियां हैं, उनका काम ख़राब हो जाता है। क्या आपको मालूम है दुनिया में इस वक्त कॉस्मेटिक्स की जो इंडस्ट्री है वो 200 बिलियन अमरीकी डॉलर से ज़्यादा है, यानी 2 से 3 अरब। ख़वातीन के बालों को स्ट्रेटर करने की मुख्तलिफ़ मशीनें हैं, कलर करने की मुख्तलिफ़ मशीनें हैं, और फेस पे लगाने की मुख्तलिफ़ मशीनें हैं। तो ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जो बंद हो जाती है जो ही एक औरत हिजाब करती है। मैं हरगिज़ इस बात को आप ये मत लें कि भाई मैं इस्लामिक पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ या मैं कोई इस्लामिक एक्सपर्ट हूँ। हर किसी की अपनी मर्ज़ी है, वो जैसे पहनना चाहता है चीज़ें वैसे पहने। लेकिन मैं ये ज़ाती तौर पर फ़ील करता हूँ, मेरा प्रोफेशन है मार्केटिंग, मैंने बड़ी बड़ी कंपनियों में काम किया है, दुनिया की मल्टीनेशनल्स में काम किया है। आज ही मैं इस काम के ऊपर एक अपना जो है ना काम प्रोजेक्ट मुकम्मल करके उठाऊँ। लेकिन मैं ख़ुद ज़ाती तौर पर इस चीज़ के बहुत ख़िलाफ़ हूँ, जिस तरीके से ख़ातून को इस्तेमाल किया जाता है। छोटी सी छोटी चीज़ भी आपने बेचनी है ना, उसमें इश्तहार में एक औरत को इस्तेमाल किया जाता है। आप मिसाल ले लें, अगर आपने शैम्पू बेचना है वहाँ पे तो चलो ठीक है, ख़ातून के बालों से रिलेटेड है। लेकिन अगर आपने एक बिस्किट बेचना है, बिस्किट, वहाँ पे औरत को इस्तेमाल करने की क्या ज़रूरत है? तो यूरोप औरत को एक ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल करती है। कहीं ख़वातीन को क्रीमें बेच के, बाल सीधा करके, बाल घुंघराले करके, बालों के कलर दिखाकर जहाँ डिप्रेशन, बीमारियाँ फैलाई जाती हैं, वहाँ आपको पता है कि जो ख़वातीन अनजाने में इस चीज़ का वकील बनती हैं कि नहीं जी हमें तो प्रमोट करना है खुले बालों को और मॉडर्निज़म को, लिबरलिज़म को। देखो, जो लिबरल होना होता है ना, वो सोच में होना होता है। मेरे ख़्याल में इस दुनिया में सबसे ज़्यादा खुले जहन के, दूसरों को अकोमोडेट करने के जहन की जो शख्सियत गुज़रे हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। आप अंदाज़ा लगाएं, एक ऐसे दौर में जहां ख़वातीन के साथ जुल्म होता था, उनको कमतर समझा जाता था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी बेटी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब आती हैं तो मैं खड़ा होकर उनसे मिलता हूँ। तो ये वो मकाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन को दिया, ठीक है ना। तो आप सबको मालूम है हज़रत खदीजा का, आपको सबको मालूम है हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का रोल का। जो भी हम इस्लामिक किताबें पढ़ते हैं, मैं इस्लामिक एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि औरत की जो वैल्यू होती है वो उसको इज़्ज़त देने में होती है। और हमारे यहाँ लाखों, करोड़ों, अरबों लोग हैं जो घरों में अपने ख़वातीन को इज़्ज़त का मकाम देती हैं। आप में से शायद कुछ लोग पाकिस्तान में रहे हैं, कुछ पाकिस्तान से बाहर निकले हैं। आप थाईलैंड, कंबोडिया, मलेशिया, इंडोनेशिया, दुबई कभी जाइएगा। ये मैं आपको अपने ज़ाती तजर्बे का बता रहा हूँ। ठीक है, ख़ातून जितनी भी 30-35 साल की होती हैं तो मुख्तलिफ़ फ़ैशन, मुख्तलिफ़ तरह की ड्रेसिंग में फ़ैशन करके निकलती हैं। लेकिन जब वही ख़ातून 40 साल की होती है ना, उनके चेहरे पर एक अजीब सी उदासी होती है। ये मेरा ज़ाती तजर्बा है, इन तमाम ममालिक की ख़ातून को देखने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ। जबकि हमारे यहाँ, हमारी जो वेस्ट की, हम यानी हमारी जो सोसाइटी है पाकिस्तान की, ख़ास तो इंडिया में भी किसी हद तक, या जहाँ पे ख़वातीन की इज़्ज़त की जाती है, तो वहाँ जो ही औरत 40 साल की होती है, 35 साल की होती है, तो उसके चेहरे पे रोब, दबदबा का एक तरीके से होता है। हमारी माएँ, हम चाहे ज़िंदगी की किसी भी स्टेज के ऊपर हों, तो थोड़ी सी दबकी देकर बच्चे को चुप करवा सकती हैं, और उनका बहुत रिगार्ड है, बहुत एहतराम है। तो जहाँ हमारी सोसाइटी में लोग ये कोशिश कर रहे होते हैं कि अपनी फैमिली को पर्दे में रखें, उनके वक़ार करें, हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मैं अगर अपनी फैमिली को वीडियोज़ में नहीं ला रहा, मैं अपनी फैमिली को एक्सपोज़ नहीं कर रहा, तो हम उनसे प्यार नहीं करते। ये दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत है कि जिस चीज़ को हम पसंद करते हैं, हम उसको छुपा के रखते हैं। दुनिया की हर कीमती चीज़ को
محفوظ رکھا جاتا ہے، اور اس کی تحفظ بھی اسی چیز میں بھی ہے۔ اور ہم سب اس چیز میں فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم اپنے گھر والوں کا احترام کرتے ہیں، اور ہمارے پاس کوئی بھی دنیا کی قیمتی چیز ہو، اس کی جو قیمت ہونا ہے، جو خوبصورتی ہے، اور اس کی ویلیو اسی چیز میں ہے۔ کیوں آپ گھروں میں جا کے چیزوں کو دیکھنے جاتے ہیں اور ان کے لیے آپ ہیویلی پے کرتے ہیں؟ تو وہیں پہ خاتون کا یہ جو نظام ہے، جو میرے خیال میں جو بھی ہے، یہ انہیں ویلیویبل بناتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ میرا کہنا ہے، یہ میرا نظریہ ہے۔ میں اس وقت صرف آپ کو کاسمیٹکس انڈسٹری کا بتا رہا تھا کہ یہ ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے۔ اگر پردہ معاشرے میں آ جائے تو یہ ان کے فیور میں نہیں ہے۔ میں ہرگز ریلیجس پوائنٹ آف ویو نہیں دے رہا، میں صرف اور صرف آپ کو ایک کمرشل اسپیکٹ بتا رہا ہوں، جس کو ایک ہر لبرل انسان، ہر سوچ والا انسان، اور اسپیشلی میری جو بہنیں ہیں، وہ اگر کسی لبرل کے جو ہے نا باتوں میں آ کر پھنس جاتی ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس میں نقصان صرف آپ کا ہی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس میں انڈسٹریز کا نقصان نہیں ہے، کمپنیز کا نقصان نہیں ہے۔ آپ کیس اسٹڈیز دیکھ لیجئے گا تو آپ کو سب سے زیادہ حیرت یہ ہوگی، آج کل لوگوں کے ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں، لوگوں کو مسائل ہو رہے ہیں، دنیا میں ہر دوسرا انسان فٹنس کا ایکسپرٹ بنا ہوا ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ تھوڑی سی چربی چڑھ گئی تو جناب ایک انسان کی ویلیو گھٹ گئی ہے، بال تھوڑے سے سفید آ گئے تو انسان کی ویلیو کم ہو گئی ہے۔ باڈی شیمنگ کرتے ہیں، کسی کا تھوڑا سا رنگ سانولا ہے تو اس کو برا دکھا دیا، ٹھیک ہے نا، خام خواہ گورے کو اچھا دکھا دیا۔ تو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہر انسان کے اندر خوبصورتی ہوتی ہے، دیکھیں، ہر خوبصورتی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے۔ تو اس بات کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، اپنی ویلیو بڑھائیں۔ آپ کی ویلیو آپ کے ہنر میں ہے، آپ کی ویلیو آپ کی سکل میں ہے۔ میں ہرگز بھی کاسمیٹکس انڈسٹری کو یا سکن کیئر کی انڈسٹری کو یا فٹنس کی انڈسٹری کو ڈسکریج نہیں کر رہا۔ بہت اچھی انڈسٹریز ہیں، آپ میں سے جو بھی ان میں کام کریں اپنی ایکسپرٹیز بنائیے۔ سکن کیئر ایک ریئلٹی ہے، سکن کیئر کی نیچرل پروڈکٹس ہیں۔ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کے لیے جہاں جہاں خواتین کو ایک آبجیکٹ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، اس کے معاشرے میں بہت ٹکل ڈاؤن امپیکٹ ہوتے ہیں، اور وہ امپیکٹ یورپ میں اور یو ایس اے میں مختلف جگہوں پہ نظر بھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ کہاں پہ جاتی کی کیسز ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں تو چلو ایک ایسا معاشرہ ہے جہاں پہ لوگ چیزیں رپورٹ نہیں کرتے، لیکن وہاں پہ بھی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں۔ سو میں اس چیز کے اسٹرانگلی اگینسٹ ہوں کہ آپ اپنی مارکیٹنگ میں، اپنی ایڈورٹائزنگ میں خواتین کو استعمال کریں۔ اور جو ہی یہ کلچر جو ٹک ٹاک کا آ رہا ہے نا، اس میں ہم عجیب سی چیزیں دیکھتے ہیں۔ دیکھو، میرا پروفیشن ہے مارکیٹنگ کرنا، میں ایک تحقیق کرتا ہوں کہ کیا چل رہا ہے معاشرے میں۔ میں بہت کچھ چیزیں بہت غمگین ہیں جو اندر سے انسان کو کھا جاتی ہیں، کہ لوگ جو ہے نا اپنی بیوی، اپنی بہنیں استعمال کر کے نا ٹک ٹاک پہ ویوز لینے کے چکروں میں ہوتے ہیں۔ تو خدا کے لیے یہ چیز مت کریں۔ ہاں، آپ اپنی بہنوں بیٹیوں کو امپاور کریں، ان کو ایجوکیشن دیں۔ وہ اگر لیٹ سے کچن کی کوئی کوکنگ کر رہی ہیں، کوئی بک ریویوز دے رہی ہیں، کوئی گرافک ڈیزائننگ سکھا رہی ہیں، صد بسم اللہ ڈیزائن کوئی سکھا رہی ہیں، دنیا کے لاکھوں کروڑوں کام ہیں وہ کر رہی ہیں۔ لیکن اب اگر آپ ان کو ایز اے انٹرٹینمنٹ پیس دنیا کو دکھاتے ہیں، یا خود کی پروموشن کے لیے آپ ان کے ساتھ ڈانس کر رہے ہیں، تو میرے لیے یہ ریکمینڈڈ نہیں ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ وہ پھر اس کا جو اینڈ رزلٹ ہے نا، وہ یہ ہوگا پھر کاسمیٹکس کی کسی کموڈٹی کو بیچنے میں وہ لگ جائے گی۔ اللہ آپ سب کا ہم مناصر ہو۔ بس صرف میں نے آپ کو یہ بات کرنا تھا کہ مارکیٹنگ کے اس اسپیکٹ کو نہ صرف مسلمان معاشروں میں، نہ صرف ہمارے جیسے لوگ ڈسکریج کرتے ہیں، بلکہ ہر شعور والا انسان اس چیز کو ڈسکریج کرتا ہے۔ اللہ آپ سب کا ہم مناصر ہو۔ اللہ حافظ۔